आदाब नाजरीन, मैं सेशन उर्दा खादरी आपका होस्ट। वीवर्स, BBN न्यूज़ चैनल की 19 जुलाई बरोज़ पीर मंडे के स्पेशल न्यूज़ बुलेटिन में आपका खैर मकदम करता हूं। आइए आज की कुछ ताज़ा खबरों पर नज़र डालते हैं। सबसे पहले पेश है हेडलाइंस। PM मोदी ने पार्लियामेंट सेशन के दौरान तमाम अरकान पार्लियामेंट को की कोविड प्रोटोकॉल पर अमल करने की तलकीन। आज से हुआ पार्लियामेंट सेशन का आगाज़। मुल्क के कई मुकामात पर बारिश का कहर जारी। गुरुग्राम में इमारत मुनद्दिम 2 अफराद की हलाकत। NDRF व दीगर की जानिब से बचाव राहत कारी काम जारी। आइए आगे बढ़ते हैं मज़ीद खबरों की जानिब। PM मोदी ने कहा कि मरकज़ किसी भी इशू पर बहस के लिए तैयार है। उन्होंने तमाम अरकान से अपील की कि वो कोविड प्रोटोकॉल पर अमल करें। उन्होंने कहा कि मुल्क कोरोना की वबा से तहफ़्फ़ुज़ के लिए ताहाल तकरीबन 40 करोड़ अफराद को वैक्सीन दी जा चुकी है। कोरोना से बचाव के लिए वैक्सीन ही वो वाहिद ज़रिया है जिसके ज़रिए आलमी वबा कोविड-19 से बचाव मुमकिन है। उन्होंने मज़ीद कहा कि इस सिलसिले में संसद में भी बहस और मुशावरत की जाएगी। वाज़ेह रहे कि आज 19 जुलाई बरोज़ पीर से पार्लियामेंट सेशन का स्पीकर ओम बिरला की सदारत में मानसून सेशन का आगाज़ हुआ। इजलास की ख़ास बात यह रही कि इजलास में तकरीबन तमाम मेंबरान ने शिरकत की। इस दौरान मरकज़ी हुकूमत की कोशिश रहेगी कि 23 बिलों की मंजूरी करवाए, जबकि अपोजिशन महंगाई, पेट्रोल, डीजल व गैस व किसानों व दीगर उमूर पर मरकज़ को घेरने की तैयारी में है। गुरुग्राम के खासपुर पटोती गांव में कल रात एक अफसोसनाक हादसे में 3 मंजिला इमारत अचानक ढह गई, जिसमें 2 अफराद की मौत वाक़ हो गई। NDRF की टीम राहत बचाव कार्य में मसरूफ़ है और मलबे में फंसे हुए 3 अफराद को निकाला, जिसमें से 2 की मौत वाक़ हो गई और दीगर कई अब भी मलबे में फंसे हुए होने की खबर है। पुलिस ने इमारत के मालिक के खिलाफ केस दर्ज कर लिया। वहीं दूसरी जानिब जारी बारिश की वजह गुरुग्राम नगर निगम के कामों की पोल खुल गई। कई रिहायशी इलाकों में पानी जमा हो गया, जिसकी वजह गाड़ियाँ डूब गईं, सड़कें झील में तब्दील हो गई, ट्रैफिक निज़ाम दरहम हो गया। ड्रेन लाइन व दीगर की नाक़िस कारकर्दगी की वजह पानी की निकासी नहीं हो पाई, जिसकी वजह अवाम को मसाइल मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा। मौजूदा मानसून अवाम के लिए राहत नहीं बल्कि ज़हमत बनकर आया है। मुल्क के मुख्तलिफ मुकामात पर बारिश की तबाहकारियों सैलाब का सिलसिला जारी है। उत्तराखंड में बादल फट पड़े, जिसकी वजह आम जिंदगी महफूज होकर रह गई। शहर जलथल में तब्दील हो गया। इस दौरान SDRF और NDRF की टीमों ने राहत व बचाव कार्य के काम अंजाम दिए। इनके मुताबिक उत्तरकाशी के मंडा ज़िले में 3 अफराद की मौत वाक़ हुई और 4 अफराद पानी में बहकर लापता हो गए। TPCC चीफ रेवंत रेड्डी को पुलिस ने उनके मकान वाक़ जुबली हिल्स में हाउस अरेस्ट कर लिया। इनके मकान पर पुलिस की भारी जमयत को तैनात कर दिया गया। वाज़ेह रहे कि रेवंत रेड्डी कोकापेट अराजी के मसले को पार्लियामेंट में उठाने की बात की थी। कांग्रेस कायदीन के मुताबिक इसी सिलसिले के तहत शायद हो सकता है कि उन्हें हाउस अरेस्ट किया गया होगा। DRDO और इकोलास्टिक प्रोडक्ट प्राइवेट लिमिटेड के ज़ेर एहतमाम प्लास्टिक के इंसदाद की खातिर ज़मीन में जल्द हल होने वाली थैलियों को मुतारिफ़ करवाया गया और इसकी रुनमाई अमल में आई। इस प्रोडक्ट का मकसद प्रकृति में जल्द हल होने वाली अशिया को रिवाज देना है, जिससे इंसान व जानवरों को नुकसान न हो। मरकज़ी वज़ारत सेहत के मुताबिक मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 34,164 पॉजिटिव केसेस का इंदराज अमल में है। 14,60,000 से ज़ायद सैंपल्स कलेक्ट किए गए। इस तरह मुल्क भर में 3,11,44,223 अफराद ताहाल सेहतियाब हो चुके हैं। इस दौरान 499 मुतासरीन की मौत वाक़ हुई। तेलंगाना के वज़ीर फ़ाइनेंस T हरीश राव ने सिद्दीपेट में ऑटो क्रेडिट सोसाइटी का क़याम अमल में लाया। सिद्दीपेट में मुनक़िदा तकरीब से खिताब करते हुए T हरीश राव ने कहा कि सोसाइटी ऑटो ड्राइवर्स की फलाह बहबूद के लिए कायम की गई है ताकि उनकी मईशत को मुस्तहम किया जा सके। साबिक़ वज़ीर BJP कायद ईटा राजेंद्र ने साबिक़ MP जी विवेक वेंकट स्वामी के हमरा प्रजा देवना पद यात्रा का आगाज़ किया। इस मौके पर उनकी अहलिया ने उन्हें तिलक लगाकर रवाना किया। ईटा राजेंद्र ने अपने पैदल दौरे का आगाज़ बतीनी वानी पल्ली से किया। ये उनकी पदयात्रा का पहला दिन था, जिसमें उनके हमरा पार्टी कायदीन के अलावा दीगर भी मौजूद थे। इस दौरान उन्होंने मुख्तलिफ मुकामात पर पहुँच कर अवाम से रास मुलाकात की और उनके मसाइल दरियाफ्त करते हुए उनके हल का तयक़ुन दिया। रियासती हुकूमत की जानिब से तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद को आलमी शहर डल्लास, इस्तांबुल और दीगर आलमी शहरों में तब्दील करने के लिए करोड़ों रुपये पर मरबूत
خصوصی منصوبہ بندی کی گئی۔ GHMC کو منصوبے کے مطابق جدید ترین ٹیکنالوجی، مشنریز، کچرے کی صفائی کے لیے ماڈرن ٹیکنالوجی سے لیس وہیکلز، گاربیج کی مؤثر طریقے سے منتقلی کے لیے میڈیم رینج کے علاوہ بڑی وہیکلز اور عمدہ مشاہروں پر اہلکاروں کا تقرر کو یقینی بنایا گیا۔ ڈپارٹمنٹ کو تمام تر بنیادی سہولتوں ایکوپمنٹ سے ہم آہنگ کیا گیا اور یہ امید کی گئی کہ وہ حکومت کی خواہش کے مطابق شہر کے خاطر خواہ صفائی کو یقینی بنائیں گے، اور یہ دعویٰ کیا گیا کہ شہر بنلس اور پاک و صاف ہو جائے گا۔ لیکن عوام کے مطابق GHMC عملہ و عہدیدار مطمئن اور فرائض سے تغافل کا باعث مرتکب بنے ہوئے شہر کے مختلف مقامات پر بنلس اور مکانات سے کچرا اٹھانے کے نام پر مزید کچرے میں اضافہ اور خاطر خواہ صفائی میں ناکام محسوس ہوتا جا رہا ہے۔ موجودہ حالات میں جہاں ایک طرف کورونا کے تیسرے مرحلے کی لہر، دوسری جانب بارش کے سبب وائرل بیماریوں، انفیکشن، تیسری جانب مچھروں مکھیوں کی فیکٹری، چوتھی سمت بدبو تعفن، پانچویں سمت کچرے کی پھیلنے کی وجہ پھسلن اور حادثات میں اضافہ، اور چھٹویں جانب ٹریفک میں خلل کا باعث بن رہا ہے۔ کاماٹی پورہ چندہ بی بی صاحبہ بڑی مسجد کے قریب واقع قبرستان کے روبرو پڑے کچرے کی وجہ نہ صرف مقامی عوام میں بالخصوص ضعیف حضرات بلکہ بچوں کو بدبو تعفن کی وجہ متلی و دیگر وبائی امراض کی شکایت پائی جاتی ہے۔ وہیں مچھروں اور مکھیوں کی افزائش کے ذریعے ڈسٹ بن نہ ہونے کی وجہ کچرے کے انبار کاماٹی پورہ یا مسجد وزیر علی یا نہیں بلکہ شہر کے مختلف مقامات پر علانیہ مشاہدے میں آ رہے ہیں، جس کی وجہ سڑکوں کی کشادگی میں خاطر خواہ کمی کی وجہ حادثات، جھگڑے اور ٹریفک جام جیسے مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ ان حالات میں مقامی عوام نے ریاستی وزیر اعلیٰ تلنگانہ کے چندرشیکھر راؤ، میونسپل ایڈمنسٹریشن منسٹر KT راما راؤ اور کمشنر GHMC لوکیش کمار سے اپیل کی کہ وہ بنس کو دوبارہ اپنی جگہوں پر رکھ تاکہ مچھروں، مکھیوں اور تیسری کورونا کی لہر سے تحفظ کے لیے مچھر کش ادویات، اسپرے، فاگنگ اور کیمیکل اسپرے کروائے تاکہ عوام کو مسائل و دشواریوں سے محفوظ رکھا جا سکے۔ ضلع نارائن پیٹ میں DEO ڈاکٹر لیاقت علی کی نمایاں خدمات پر اردو ٹیچرز ایسوسی ایشن ریاست تلنگانہ نارائن پیٹ شاخ کی جانب سے تہنیتی تقریب منعقد ہوئی، جس میں ان کی گلپوشی اور شال پوشی کی گئی۔ انہوں نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ عالمی وبا کورونا کی وجہ تعلیمی سرگرمیوں میں تبدیلیاں کی گئی ہیں اور آن لائن تعلیم کے نظریے کو تقویت دی گئی ہے۔ کورونا کی وجہ روایتی تعلیم متاثر ہوئی ہے۔ انہوں نے اساتذہ کو تلقین کی کہ وہ خود کو جدید طرز تعلیم کے مطابق ہم آہنگ کریں۔ تقریب میں اردو ٹیچرز ایسوسی ایشن ریاست تلنگانہ کی ضلع نارائن پیٹ شاخ کے صدر خواجہ قطب الدین کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ صدر مجلس اور رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسدالدین اویسی کی ہدایت پر راجندر نگر حلقہ اسمبلی انچارج میزان رحمت بیگ، سلیمان نگر ڈویژن کارپوریٹر محمد نواز الدین نے مختلف محکموں کے عہدیداروں کے ہمراہ پیر کے روز عیدگاہ فاطمہ، اندرا نگر، حسن نگر، پلے نمبر 258 کا دورہ کرتے ہوئے نماز عید کی تیاریوں کے ضمن میں انتظامات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر سرگرم مجلسی کارکن و صدور ابتدائی محمد جہانگیر، محمد منصور احمد کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ اس دوران عید سے قبل تمام انتظامات کی تکمیل کر لینے کی متعلقہ محکموں کو ہدایت دی گئی۔ ناظرین، BBN نیوز چینل کے اسپیشل نیوز بلیٹن کا اختتام ہوا۔ ناظرین، اب ہمیں اجازت دیجیے۔ ویورز، عالمی، قومی اور ریاست کی تازہ ترین خبروں کے لیے دیکھتے رہیے BBN نیوز چینل۔ ناظرین، BBN نیوز چینل کے اسپیشل نیوز بلیٹن پر کامنٹ، سبسکرائب ضرور کریں، وہیں سے شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔